جی अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। अच्छा जी, आज का हमारा जो मौजू है वो है मातम के ऊपर, और क्या मातम की शरई हैसियत क्या है, जायज़ है या नाजायज़ है। ये तकरीबन सबको ही पता है कि नाजायज़ है, लेकिन उसमें कुछ अहादीस ऐसी हैं जो कि मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ, और ये मेरे तलबा के लिए भी हैं जिन्होंने कुछ सवालात पूछे थे। तो सबसे मेरे पास पहली जो किताब है इसके लिए ये है जी अल-मुवत्ता इमाम मालिक। इसकी एक ही जिल्द है और इसका बाब है जो मुसीबत जो इसका बाब है वो पीछे से। अच्छा जी, ये है जी मैयत पर रोने की ममानियत। इससे पहले आप एक ज़रूरी बात जान लें कि मेरी इन अहादीस सुनाने के बाद ये नहीं है कि जी सारी दुनिया मातम छोड़ देगी। जिसने करना है उसने करना ही करना है, बल्कि मैं तो कहता हूँ आप जंजीर का छोड़ के आप कमा का मातम करें, वो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। आप जो मर्जी करें, हमें इससे कोई लेना देना नहीं, लेकिन जो कुरान और हदीस कहता है हमने वो आपके सामने ज़रूर रखना है, पेश करना है। अगर आप उसको तस्लीम कर लेते हैं, मान लेते हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। सबसे पहले देखें जो हदीस मुबारक है वो नबी करीम अलैहिस्सलाम से कैसे मरवी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, फ़क़ाल, आपस कहा। ये मैं हदीस का वो टुकड़ा पढ़ रहा हूँ आखिर से कि जहाँ पे वो वर्ड यूज़ किए गए, इन्नकुम तबकून अलैहा व इन्नहा लतुअज़्ज़बु फ़ी क़ब्रिहा। इसके घर वाले यानी कि एक औरत थी, वो मर गई और मरने के बाद लोग क्या कर रहे थे, उसके ऊपर रो रहे थे उसकी कब्र पे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये लोग क्या कर रहे हैं, इस पर रो रहे हैं और उसकी कब्र के ऊपर हो रहा है क्या, अजाब। और ये सबसे पहली हदीस की जो है, ये सबसे पहली किताब हदीस की अल-मुवत्ता इमाम मालिक है। इसके बाद बुखारी मुस्नद मुवत्ता इमाम मोहम्मद आई, उसके बाद ये बुखारी वगैरह आई हैं। सबसे पहली हदीस की किताब, और इसमें से मैंने आपको एक ही दलील पेश करनी थी। अच्छा जी, उसके बाद मैं अब देता हूँ आपको बुखारी से जो 2 से 3 रवायात मैं पेश करता हूँ, और इसके बाद जो सही मुस्लिम की एक रवायत, मैंने 2 रवायतें आपके सामने पेश करनी है, और उसमें से एक रवायत बड़ी ख़तरनाक है, उसके ऊपर आपने जरा ज्यादा तवज्जो करनी है। अब ये देखें इसमें क्या कहते हैं। इसमें कहते हैं समिअतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलु मन नीह अलैहि युअज़्ज़बु बिमा नीह अलैहि। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस पर नोहा किया जाए, इस पर नोहा किया गया, इसके सबब इसके ऊपर क्या होता है, सख्त तरीन अजाब होता है। और दूसरा लफ्ज सुने, दूसरा। अब ये तो कुछ लोग कह सकते हैं यार वो तो मरने वाले की बात की जा रही है, हम तो मतलब मातम करते हैं, तो उसके ऊपर भी आप जरा हदीस मुबारक सुन लें। क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हदीस का नंबर है, ये बाब नंबर 820 इसका बाब है, और ये सही बुखारी इस वक्त मेरे पास ये किताब मौजूद है, और इसकी ये जिल्द नंबर अव्वल है। अच्छा जी, ये किताब जनाइज़ में तकरीबन आपको सारी मिल जाएंगी। अच्छा जी, हदीस मुबारक को सुने। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसा मिन्ना, वो हम में से है ही नहीं। जो शख्स मातम करता है, जो शख्स अपने चेहरे पे थप्पड़ मारता है, जो शख्स अपना गिरेबान फाड़ता है, बर्छियां मारे, कुछ भी करे, वो हम में से नहीं है। स्टार्ट यहाँ से हो रही है बात। आके देखें कौन हम में से नहीं है। मन लातामा, जो क्या करता है, लातमल खुदूदा, जो अपने चेहरों पर थप्पड़ मारते हैं, अपने गालों पर, व शक्ल जुयूबा, और अपने गिरेबान को फाड़ते हैं, वदाआ बिदावल जाहिलिया, और जाहिलों वाला जो पुरानी इनकी रवायात थी, जो ज़माना जाहिलियत में लोग करते थे, अपना मातम करना और अपना गिरेबान फाड़ना, अपने चेहरों पर थप्पड़ मारना और वैन करना जिसको कहते हैं, इसके अंदर वो आखिरी बात की गई है कि जो जाहिलों की तरह बयान करते हैं। अब ये आखिरी जो है मुस्लिम शरीफ की पहली मेरे पास जिल्द है, और इसमें से अब हम जो है आपको मातम से मुतल्लिक हदीस बताएंगे। और इसमें जो हदीस है वो एक हदीस जो मैंने आपको सुना दी है वो सेम इसके अंदर भी मौजूद है, लेकिन जो एक सबसे ख़तरनाक हदीस है, जो मैं कहता हूँ कि अगर इनके कानों पर शायद कि मेरी बात दिल में उतर जाए, वो बड़ी बात है। अगर इनको ये समझ आ जाती है तो कभी ज़िंदगी में मातम ना करें, और ये समझते हैं कि हम इस तरह मातम करके इसको बड़ा अच्छा समझते हैं। और इसकी मैं आपको आखिर में डिटेल भी बताऊंगा कि असल में ये शुरू कब हुआ और क्या वगैरह, 2-4 सवालात भी हैं मेरे इनसे। अब इसलिए मैं आपको रेफरेंसेस दे रहा हूँ। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि मैंने नबी करीम अलैहिस्सलाम से सुना, आपने क्या फरमाया, इफ़नान फ़िल नासि हुमा बिहिम कुफ़्रुन, मुसलमानों यानी कि लोगों के साथ क्या है, कुफर की 2 चीजें पाई जाती हैं। कौन कौन सी, तानुफिल नस्बी, उनके नसब के ऊपर तान करना, वन नियाहतु अलल मय्यिती, और मैयत के ऊपर नोहा करना।
یعنی کہ اگر آپ اس بات کو دیکھیں تو آپ نے فرمایا کہ دو کفر کی باتیں لوگوں میں پائی جاتی ہیں. نوحہ کرنا نہ صرف گناہ ہے، نہ صرف شدید گناہ ہے، بلکہ کیا ہے؟ کفر کی بات ہے. کفر کی بھائی میرے اس پہ تھوڑی توجہ کریں. اب یہ آخری روایت جو بخاری میں بھی ہے، میں آپ کو صرف اس کا متن سنا دیتا ہوں. ان عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیس منا من ضرب الخدود او شق الجیوب او دعا بدعوى الجاہلیت. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے اپنے چہرے پر تھپڑ مارے، یعنی کہ چہرے پہ جس طرح یہ ماتم کرتے وقت چہرے پر تھپڑ مارتے ہیں، اپنا گریبان پھاڑ لیتے ہیں، برچھیاں مارتے ہیں، اس طرح کی حرکت کی، وہ جاہلوں والی جو بیان وغیرہ کرتے تھے، تو اس نے کیا کیا؟ وہ ہم میں سے لیسا منا، سٹارٹ یہاں سے بات ہوتی، وہ ہم میں سے ہے ہی نہیں. یہ تو رہ گئے میرے بھائی 3 ریفرنسز. اس کے اندر احادیث ایک نہیں کئی احادیث ہیں. موطا امام محمد بھی ہے، ابو داؤد بھی ہے، اتنی احادیثیں پڑھی. میں سب کو اس لیے نہیں چھیڑا، میں نے مختصر سے 2 سے 3 جو ہے حوالہ جات دی. سب سے پہلے میرا ایک سوال ہے اہل تشیع سے. اہل تشیع کے جو ذاکرین ہیں، ان کے جو علماء ہیں، میرا ان سے یہ سوال ہے کہ امام عالی مقام کی شہادت کے 291 سال بعد تک، 291 سال بعد تک، 352 ہجری تک آپ مجھے کہیں پر ماتم دکھا دیں. آپ مجھے کہیں پر ماتم دکھا دیں کہ ہاں جی یہ امام علی مقام کی شہادت ہوئی، اس کے بعد یہ فلاں طبقہ تھا جو ماتم کیا کرتا تھا. 291 سال 352 ہجری میں یہ ماتم سٹارٹ ہوا. اس سے پہلے اہل تشیع حضرات جو ہیں وہ تاریخ نہیں دکھا سکتے، اور اگر دکھا دیں تو بڑی اچھی بات ہے. ہاں اگر کسی کے رونے کے اوپر، جس طرح امام علی مقام شہید ہوئے تو اس وقت جو خیمے میں خواتین تھی، اس وقت تو ساری بات وہ رونا بنتا تھا، اور اس کی بات بھی نہیں ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک دفعہ آنکھوں میں آنسو آ گئے. حضرت ابراہیم کو، جو آپ کے جد بھی ہیں، اور آپ کے بیٹے کا نام بھی کہ ابراہیم تھا، اور غالباً قاسم کی یاد کے اوپر اور امیر حمزہ کی یاد کے اوپر آپ کو آنسو آ گئے. تو صحابہ نے کہا بھی آپ نے تو ہمیں منع فرمایا، تو آپ خود رو رہے ہیں. آپ نے فرمایا یہ بے ساختہ آنسو ہیں. ان کا نکل جانا، اب والد صاحب کی قبر پہ کوئی شخص جاتا، فاتحہ پڑھتے وقت آنکھ سے آنسو نکل آتا ہے، اٹس اوکے، یہ کوئی بات نہیں، نیچرل چیز ہے، فطرتی عمل ہے. لیکن وہاں پر تھپڑ مار کے رونا، وہاں پر یوں پیٹنا مارنا، یہ اسلام میں جائز نہیں ہے. دوسرا میرا سوال ان سے یہ ہے اہل تشیع حضرات سے کہ مجھے آپ یہ بتائیں، کل بروز حشر قیامت میں ایک کچہری لگے گی جس میں امام علی مقام بھی کھڑے ہوں گے، اور یہ وہ حضرات بھی کھڑے ہوں گے جو کما کا ماتم یا زنجیر زنی کرتے ہیں یا اپنے آپ کا چہرہ پیٹتے ہیں، وہ بھی کھڑے ہوں گے. اگر امام علی مقام سے یہ سوال کر لیتے ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ، کیا میں آپ کو اپنے نانے کا دین دے کر گیا تھا، یا یہی میں آپ کو دے کر گیا تھا کہ آپ میرے نام کے اوپر اپنے آپ کو چھریاں مارو اور اپنے آپ کو اذیت دو اور اپنی جانوں پر ظلم کرو، کیا میں یہ دے کر گیا تھا؟ تو کیا آپ کے پاس جواب ہوگا؟ آخری سوال میرا ان سے یہ ہے کہ حضرت امام علی مقام کے جو والد گرامی حضرت علی شیر خدا، کوفہ میں ان کی شہادت ہوئی، تو شہادت کے وقت مجھے بتائیں، شہادت سے لے کر حضرت امام علی مقام نے جتنی زندگی گزاری، ایک دن مجھے بتا دیں. سب سے زیادہ حق تو بیٹے کا ہے نا. پھر ہم جتنی بھی حضرت علی سے محبت کر لیں، حضرت امام حسین اور حسن سے بڑھ کے نہیں کر سکتے. کیا حضرت امام حسن نے حضرت علی کی شہادت پر یا اس کے بعد کبھی ماتم کیا؟ یا حضرت امام حسن نے یا حضرت امام حسین نے یا اور آپ کے جو بیٹے بیٹیاں تھے، کسی نے ماتم کیا؟ کسی نے ماتم نہیں کیا. تو پھر میں آپ سے کہتا ہوں 352 سے پہلے آپ، ہجری سے پہلے آپ مجھے ماتم کی روایت دکھا دیں، تو یہ میرے لیے بھی بڑا اچھا ہوگا، اور آپ کے لیے تو پھر خیر بہت ہی زیادہ اچھا ہو جائے گا، آپ کے پاس بھی چلو ثبوت آ جائے گا. یہ میرے چند سوالات تھے. لہٰذا احادیث کی روح سے اور قرآن کی ایک آیت سے کہ جس نے اپنی جان پر ظلم کیا، وہ ساری آیتیں میں ابھی ایک سائڈ پہ رکھ رہا ہوں. سب کچھ آپ کے سامنے میرا بھائی. اس کے بعد اگر کوئی ماتم کرتا ہے، بسم اللہ کرے، ہمیں کوئی لینا دینا نہیں ہے. اور میرے اس بیان سے کسی نے منع بھی نہیں ہو جانا. یہ بھی نہیں کہ میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو جی وہ پھیل جائے گی، وائرل ہو جائے گی، لوگ کہیں گے واہ جی کیا بیان کیا جی، اس کے بعد تو ماتم ہی نہیں کریں گے. کریں گے بھائی، اچھی بات ہے، کریں آپ. میں کہتا ہوں آپ 2 ٹکڑے کر لیں اپنے آپ کو، ہمیں اس سے کوئی لینا دینا نہیں. لیکن جو دین ہے وہ ہم نے بیان کر دیا ہے. ماتم نہ دین ہے، نہ دین کا حصہ ہے. یہ ایک انسان کی ذاتی خواہش ہے جس کو وہ ابھارتا ہے. بس میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو ہدایت دے. میرے یہ 3 سوالات ہیں، اگر کوئی ذاکر جو ہے وہ ہمیں اس کا جواب دے دے تو بہت اچھی بات ہے. جزاک اللہ. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ